Hello, dear students. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you all will be fine at your sweet homes. Today our topic is lesson number 3 of your English textbook, class 8, that is global warming, a catastrophe in the making. Global warming ये टू वर्ड्स हैं. एक है ग्लोबल, इट मीन्स थ्रू आउट द वर्ल्ड, यानी कि दुनिया भर में, या आलमगीरी. वार्मिंग बीइंग हॉट, यानी कि गर्म होना. सो इसका मतलब इस लेसन का कंसर्न दुनिया भर में जो इस वक्त टेम्परेचर है उसी से रिलेटेड है. और ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये कैटास्ट्रॉफी है. कैटास्ट्रॉफी मीन्स डिजास्टर्स, वो जिसे तबाही. कैटास्ट्रॉफीज बहुत सारी अब तक आ चुकी है या आते हैं, जैसे फ्लड्स जिससे तबाही आती, सैलाब आता है तो तबाही आती है. अर्थक्वेक, स्टॉर्म्स, साइक्लोन, सुनामी, ये सारी कैटास्ट्रॉफीज है जिससे इंसान, लिविंग थिंग्स, हर चीज़ को नुकसान पहुंचता है. इसी तरह ये ग्लोबल वार्मिंग भी एक कैटास्ट्रॉफी. तो इस चैप्टर में हमें इसी के बारे में पढ़ना और हमें जानकारी मिलेगी. Global warming is a common term used today, especially in the print and the electronic media. It refers to the rising average temperature of the Earth's atmosphere and oceans and its related effects. In the last 100 years, the Earth's average surface temperature has increased by about 0.8 degrees centigrade, 1.4 degree Fahrenheit, with about 2/3 of the increase occurring over just the last 3 decades. One of the major reasons cited is the increasing concentration of greenhouse gases produced by human activities such as deforestation and burning of fossil fuels. ग्लोबल वार्मिंग जो है ये एक कॉमन टर्म आज यूज़ होती है, यानी कि इसके बारे में हर कोई जानता है, सुना है और पढ़ा भी है. उनके दोनों मीडिया में, प्रिंट मीडिया एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. प्रिंट मीडिया वो होता है जो राइटिंग में होता है, यानी अखबार, मैगज़ीन, बुक्स, इसमें भी ग्लोबल वार्मिंग डिस्कस हुई होती है. और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसको कहते हैं रेडियो, टीवी, मोबाइल, इस पे भी इसकी रिलेटेड बातें होती है, खबरें होती है, इस पे डिस्कशन होते हैं. इट रेफर्स टू द राइजिंग एवरेज टेम्परेचर ऑफ अर्थ्स एटमॉस्फेयर. ये किस चीज़ की तरफ रेफ़र करता है कि ज़मीन के जो एटमॉस्फेयर है इसमें जो टेम्परेचर, एवरेज टेम्परेचर, वो हर रोज़ डे बाई डे इंक्रीज़ हो रही है. इसकी एवरेज यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर जो अर्थ की है वो इंक्रीज़ हो रही है. एंड ओशंस एंड इट्स रिलेटेड इफेक्ट्स, और जो समुद्रों में जो टेम्परेचर है वो भी इंक्रीज़ हो रही है. इन द लास्ट 100 ईयर, पिछले एक सेंचुरी में, यानी कि पिछले 100 सालों में ज़मीन की जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हुई है 0.8 डिग्री सेंटीग्रेड. पिछले 100 साल में ज़मीन की जो टेम्परेचर है वो 0.8 डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज़ हुई है. अगर फ़ारेनहाइट में हम ये मेंशन करेंगे तो 0.8 डिग्री सेंटीग्रेड किसके बराबर होता है? 1.4 डिग्री फ़ारेनहाइट. ये तो यूनिट अलग अलग है. with about 2/3 of the increase occurring over just the last 3 decades. इसमें से ज़्यादा टेम्परेचर, यानी 100 सालों में जो टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ है उसका 2/3 पिछले 3 डिकेड्स में, यानी कि 30 साल में. एक डिकेड होता है 10 ईयर, 10 साल, 3 डिकेड हो गए 30 ईयर. तो ज़्यादा टेम्परेचर पिछले 30 सालों में इंक्रीज़ हुआ. One of the major reasons cited is the increasing concentration of greenhouse gases. इसकी एक ख़ास वजह यह है कि ज़मीन पर जो ग्रीन हाउस गैसेस की मिकदार जो है वो ज़्यादा हुई है, वो इंक्रीज़ हुई है. कैसे? प्रोड्यूस्ड बाय ह्यूमन एक्टिविटीज़, जो इंसान ने अपने एक्टिविटीज़, अपने काम, हरकत व सकनात से बढ़ाए हैं वो गैसेस. जैसे कि उसने डिफॉरेस्टेशन की है, यानी कि जंगल काटे हैं, दरख्त काटे हैं, और फॉसिल फ्यूल वो हर दिन हर रोज़ जलाता रहता है. उनसे जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं
جیسے کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، کاربن موناکسائڈ ہے، یا وہ سلفر کے ریلیٹڈ وہ کچھ گیسز ہیں، سلفر ڈائی آکسائڈ ہے، وہ اس ایٹماسفیئر میں زیادہ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اس ارتھ کی ٹمپریچر انکریز ہوئی ہے. اسی کو گلوبل وارمنگ کہتے ہیں. An increase in the global temperature will cause sea levels to rise and will change the amount and pattern of precipitation and a probable expansion of subtropical deserts. Warming is expected to be strongest in the Arctic and would be associated with the continuing retreat of glaciers, permafrost, and sea ice. Other likely effects of the warming include more frequent occurrence of extreme weather events, including heat waves, droughts, and heavy rainfall, species extinction due to shifting temperatures, and changes in agricultural yields. اور جب زمین کی ٹمپریچر انکریز ہوئی ہے، یہ تو گلوبلی انکریز ہوئی ہے، اس کی وجہ سے جو سمندر میں جو واٹر کی لیول ہے وہ انکریز ہو جائے گی، اور اس کی وجہ سے جو رین فال ہے یا جو ہیومیڈیٹی سے ریلیٹڈ ہے وہ بھی چینج ہو جائے گی، اور جو سب ٹراپیکل ڈیزرٹس جو ہے ان میں وہ پروبیبل ایکسپینشن ہو جائے گا. اور یہ جو وارمنگ ہے اس کا سب سے زیادہ ایکسپیکٹ جو ہے، یہ سب سے زیادہ کس میں آرکٹک ریجن میں ہے، ٹھیک. اور گلیشیئرز جو ہے وہ دن بدن پگھلتے رہتے ہیں، اور انہیں وہی واٹر جو ہے وہ اوشنز میں چلا جاتا ہے، جس سے ان کی لیول انکریز ہو جاتی ہے. سمندر کی لیول انکریز کیسے ہوتی ہے؟ جو بھی پہاڑ یا جو بھی گلیشیئرز وہاں پہ جو گرمی سے وہ پانی پگھل رہا ہے، وہ پانی سی میں جمع ہو رہا ہے، تو اس کی لیول انکریز ہوگی. پرما فروسٹ اینڈ سی آئس. پرما فروسٹ وہ لینڈ، وہ ریجن جو کمپلیٹلی فروزن ہو، یعنی کہ جس کا کمپلیٹلی یک بنا ہوا، وہ ان پہ بھی اثر پڑتا ہے، وہ پگھلتے رہتے ہیں. اور اس گلوبل وارمنگ سے اتنا نہیں ہے، اس میں یہ بھی انکلوڈ ہے جو یہاں کے جو ویدر ہوتے ہیں وہ بھی کمپلیٹلی چینج ہو جاتے ہیں. جیسے ہیٹ ویوز، جب گرمی ہوگی تو زیادہ ہوگی، زبردست گرمی ہوتی ہے. ڈراپس، خشک سالی، یا تھا اس روڈ بنانا خشک سالی آتی ہے، یہ گلوبل وارمنگ سے. ہیوی رین فال، جب بارش گرے گی تو اتنی گرے گی کہ وہ بھی نقصان پہنچاتی ہے. جب گرے گی نہیں تو پھر 6-7 مہینوں تک گرتے ہی نہیں. فصل، جانور، انسان، ہر کوئی پانی کے لیے ترستا رہتا. اسپیشیز ایکسٹنکٹ، بہت سارے اسپیشیز یعنی کہ اینیمل کے کائنڈ اس دھرتی سے ہی وہ ایکسٹنکٹ یعنی کہ ختم ہو چکے. کس سے؟ یہ جو ٹمپریچر چینج ہوئی ہے گلوبل وارمنگ سے. اور ایگریکلچر ییلڈ، جو زمیندار اپنی زمین میں کچھ فصل بوتا تھا، اس کی جو پروڈکشن، جب وہ ہارویسٹ کا سیزن آتا ہے تو وہاں سے کچھ ہوتا نہیں ہے، بہت ہی کم ییلڈ فصل نکلتا ہے. یہ سب کچھ کس سے ہو رہا ہے؟ گلوبل وارمنگ سے. اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو گلوبل وارمنگ ہے یہ بھی ایک کیٹسٹرافی ہے، کیونکہ ہر ایک چیز پہ اپنا برا اثر چھوڑے گی اور چھوڑ رہی ہے. تو this was all about today. See you tomorrow, inshallah. Thank you.